अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करने जा रहे हैं कि क़यामत आने से 30 साल पहले क्या होगा। जी हाँ, क्योंकि क़यामत जब आएगी तो उसका एक निशानी ये भी है कि उससे 30 साल पहले ये चीज़ें होना बंद हो जाएंगी। और उनमें से एक निशानी के ऊपर आज हम बात करेंगे, और वो निशानी क्या है वो हम आगे वीडियो में जानेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक पूरा देखिएगा और इसे स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इसे जानना हमारे लिए बेहद ज़्यादा ज़रूरी है कि क़यामत आने से पहले ये भी निशानी ज़ाहिर होगी। और इसे दूसरों तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं या सुन रहे हैं तो मेरे पेज को ज़रूर फॉलो कर दीजिएगा। तब तक के लिए चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे कि क़यामत आने की बहुत सारी निशानियाँ बताई हैं कि अगर ये निशानी ज़ाहिर होगी तो समझ लीजिए कि क़यामत बहुत ही ज़्यादा करीब है, क़यामत आने वाली है। क्योंकि उनमें से है जैसे औलाद माँ बाप की नाफरमान हो जाएंगी, और बहुत से लोग अपने कारोबार में इस कदर से मशगूल हो जाएंगे कि वो सिर्फ पैसों के लिए ही हमेशा कारोबार करेंगे। औरतें भी अपने आमदनी को बढ़ाने के लिए अपने मर्दों का साथ देंगी। ऐसी ऐसी कई निशानियां हैं। तो उनमें से एक निशानी ये भी है कि क़यामत आने से 30 साल पहले जी हाँ, जब क़यामत आएगी तो उससे 30 साल पहले बच्चे पैदा होना बंद हो जाएंगे। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये हदीस पाक में आता है। क्योंकि बच्चे पैदा बंद हो जाएंगे। और क्यों बंद हो जाएंगे? क्योंकि जब बच्चे पैदा होते तो वो मासूम होते हैं, चाहे वो काफिर के बच्चे हो या फिर मुसलमान के बच्चे हो, वो गैर मजहब में पैदा हो या फिर मुसलमान मजहब में पैदा हो। क्योंकि बच्चे जिस वक्त पैदा होते हैं वो तो मासूम रहते हैं, उनके ऊपर शरीयत लाजिम नहीं होती है। इसलिए कहा जाता है कि जब क़यामत आएगी, क़यामत आने से पहले 30 साल पहले बच्चे पैदा होना बंद हो जाएंगे। क्योंकि जब बच्चे पैदा होते हैं और वो फौत हो जाते हैं, जैसे कि एक बच्चा पैदा हुआ और आगे चल कर के वो 15 साल की उम्र तक के अंदर आने से पहले वो बच्चा की फौत हो जाते हैं, वो बच्चे का इंतकाल हो जाता है, तो उस पर शरीयत नहीं लाजिम होती है। वो बच्चा नाबालिग ही कहलाता है, चाहे वो हमारे घर में हो यानी इस्लाम धर्म में हो या गैर मज़हब के धर्म में हो। इसलिए अल्लाह किसी बच्चे पर क़यामत नहीं ढालना चाहते, किसी बच्चे को दर्द नहीं देना चाहते, किसी बच्चे पर क़यामत नहीं लाना चाहते। क्योंकि क़यामत का मंजर बहुत ही खौफनाक मंजर होगा। इसलिए बच्चे तो मासूम होते हैं, इसलिए बच्चों पर क़यामत नहीं आएगी। और बोला जाता है, हदीस पाक में आता है कि जब बच्चे, जो छोटे बच्चे हमारे फौत हो जाते हैं, वो जन्नत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास रहते हैं। जन्नत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी परवरिश करते हैं। जितने भी बच्चे दुनिया से चले जाते हैं पैदा होने के बाद, छोटे से नाबालिग उम्र में, तो बच्चे सारे जन्नत में जाकर के एक जगह पे इकट्ठा होते हैं और उनकी परवरिश हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम करते हैं। वो बच्चे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ही अपने माँ बाप समझ के उनके पास हमेशा खेलते हैं, हंसते हैं, कूदते हैं, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी निगरानी करते हैं। तो बच्चे तो कितने मासूम होते हैं। बच्चे चाहे किसी भी घर में पैदा होते हैं, हिंदू धर्म में, मुस्लिम धर्म में, किसी भी धर्म में पैदा होते हैं, बच्चे तो मासूम होते हैं। जब तक वो जान नहीं सकते कि जब तक वो बच्चा 18 की उम्र में नहीं आ जाता, उसे किसी चीज़ की समझ नहीं आती है, उसके ऊपर शरीयत भी नहीं लाजिम होती है। इसलिए जब बच्चे छोटे इंतकाल हो जाते हैं तो वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ही पास चले जाते हैं। जिनकी भी माओ बहनों के बच्चे हमारे फौत हो गए हैं, वो उनके बच्चे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जन्नत में उनके पास खेल रहे होंगे, खेलते हैं। और वही बच्चे कल क़यामत के दिन बताया जाता है कि हदीस पाक में आता है कि जो बच्चे इंतकाल कर जाते हैं वो क़यामत के दिन अपने माँ बाप को वहाँ पे पहचान लेंगे। और वही बच्चे, बोला जाता है कि क़यामत के दिन आपको जन्नत में लेकर जाने का बाइस बनेंगे। क्योंकि जो बच्चे पहले इंतकाल हो जाते हैं और जब क़यामत के दिन वो अपने माँ बाप से मिलेंगे तो बोलेंगे, अल्लाह अगर ये मेरे माँ बाप है तो इन्हें हमारे पास भेज दे, हम इनके साथ रहना चाहते हैं।
کیونکہ دنیا میں تو وہ بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ نہیں رہ پاتے ہیں، اس لیے قیامت کے دن وہ جنت میں اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتے ہیں۔ پھر اللہ رب العزت بھی ان بچوں کے لیے ان کے ماں باپ کے اوپر رحم کرتے ہیں، ان کے ماں باپ کو ان کے بچوں کے ساتھ جنت میں جانے کا اجازت دیتے ہیں، جنت میں جانے کا موقع مل جاتا ہے۔ اسی لیے جب قیامت آئے گی اس کے 30 سال پہلے اگر بچے پیدا ہونا سمجھ لو، اگر کوئی انسان دیکھتا ہے کہ اب بچے پیدا نہیں ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ بچے پیدا ہونے کی ظاہری نشانی ہے، کیونکہ جب قیامت آئے گی تو بچے پیدا تو نہیں ہوں گے، کیونکہ اگر بچے پیدا ہوں گے تو موت ان کے اوپر بھی آتی ہے، اور قیامت جب آئے گی تو بچے تو معصوم رہیں گے نا، اور ان کا درد نہیں سہ پائیں گے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے ان بچوں کے لیے قیامت آنے سے 30 سال پہلے بچوں کو پیدا کرنا بند کر دیں گے۔ کتنی بڑی بات ہے نا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی بھی جان پر رحم نہیں کرتے، کسی بھی جان پر بے رحمی نہیں کرتے ہیں، کیونکہ اللہ ہمیں وہ درد بھی دیتا ہے تو ہمیں اتنا ہی دیتا ہے کہ جتنا ہم سہ سکتے ہیں، اس سے زیادہ درد وہ ہمیں دیتا ہی نہیں ہے، کیونکہ جتنا ہم اٹھا سکتے ہیں ہمیں تو معلوم نہیں رہتا ہے کہ ہم یہ درد اٹھا پائیں گے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو سب کچھ پہلے سے پتہ ہے، اس لیے ہمیں وہ درد اتنا ہی دیتا ہے جتنا ہم اٹھا سکتے ہیں، جتنا ہم اپنے اوپر اس پریشر کو جھیل سکتے ہیں، اتنا ہی درد وہ ہمیں دیتا ہے، اس سے بڑھ کر درد وہ ہمیں نہیں دیتا ہے۔ وہ تو ہمیشہ ہماری مدد کے لیے ہی تیار رہتا ہے، ہم ہی انسان ہیں، خطا کار گنہگار ہیں، جو اسے مدد کی طلب نہیں کرتے ہیں، جو ہم اپنے گناہوں کو بخشواتے نہیں ہیں۔ اس لیے قیامت آنے سے پہلے اللہ سے سچے دل سے توبہ کر لو، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو، استغفار کر لو۔ اللہ رب العزت سبحانہ قریب ہے، وہ معاف کر دیں گے، وہ ہمیشہ معاف کرنے والے ہیں، لیکن اس دن کا انتظار مت کرو جس دن سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکلنا چالو ہو جائے، کیونکہ جب توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا اس وقت آپ کا توبہ، آپ کا آنسو، آپ کا رونا کچھ کام نہیں آئے گا، چاہے اس وقت آپ سچے دل سے ہی توبہ کیوں نہ کریں، لیکن آپ کا توبہ قبول نہیں ہوگا۔ تو ڈریے اس دن سے اور اللہ سے معافی ابھی آج ہی مانگ لیجیے، کیونکہ زندگی کا بھروسہ نہیں۔ جس طریقے سے آج دنیا میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، جنگیں ہو رہی ہیں، یہ قیامت کی ہی نشانیوں میں سے ہے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی فرما گئے، کیونکہ یہ سب نشانیاں ظاہر ہوں گی قیامت آنے سے پہلے۔ دنیا غلط لوگوں کے ہاتھ میں چلی جائے گی، سطح یعنی پاور غلط لوگوں کے ہاتھ میں رہیں گے، غلط لوگ اس کو چلائیں گے، دنیا کے نظام کو، غلط حکمران رہیں گے، لڑائیاں جھگڑے ہوں گے ہمیشہ دنیا میں، یہ سب تو قیامت کی ہی نشانی ہے۔ اس لیے قیامت آنے سے پہلے اس کا انتظار مت کرو کہ قیامت آنے والا ہے۔ انسان روز بولتا ہے قیامت آئے گا، قیامت آئے گا، قیامت آنے والا قریب ہے، لیکن وہ اللہ سے توبہ نہیں کر رہا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اللہ سے توبہ ضروری ہے، ہمیں نہ جانے کہ کب قیامت آ جائے یا پھر کب ہمارے سانسیں بند ہو جائے تو ہم اللہ رب العزت کے سامنے کس طریقے سے جائیں گے۔ اس لیے اللہ کے واسطے کے لیے، اپنے بھلائی کے لیے اللہ سے سچی توبہ کر لو، نمازوں کی پابندی کر لو، ماں باپ کا احترام کرو، عزت کرو، کیونکہ زندگی کا تو بھروسہ نہیں ہے، نہ جانے کب ہماری آنکھیں، ہماری سانسیں ہمیں جواب دے جائے۔ امید کرتی ہوں یہ بیان ضرور آپ کو پسند آیا ہوگا، اسے آگے تک ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے یا سن رہے ہیں اس بیان کو تو میرے پیج کو ضرور فالو کر دیجیے گا۔ مجھے، اپنی بہن، اپنی بیٹی کو اسی طرح سپورٹ کرتے رہیے گا، تاکہ اسی طریقے سے اللہ اور اس کے رسول سے جڑتی ہوئی ہر باتوں کو آپ کے سامنے لا سکوں، آپ کو اور
اللہ سے آپ کو ملوانے کا ایک راستہ لے کر آؤں، تاکہ آپ کو بھی اس کا فائدہ ملے، آپ بھی اللہ سے جڑے، مجھے بھی ثواب ملے۔ اسی لیے اسے آگے تک ضرور شیئر کیجیے گا، مجھے ضرور سپورٹ کرتے رہیے گا۔ تب تک کے لیے آپ خوش رہیے گا، سب کو خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔